बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने बड़े ख़जाने में से इज़्ज़त रिज़्क़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ। आज व्लॉग में मैं अपने घर की डीप क्लीनिंग करूँगी, क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है ना वो कह रहे थे कि पूरे 3 माह हो गए हम सफाइयाँ कर करके थक गए, लेकिन सफाई होने का नाम ही नहीं ले रही। आप आइए और सफाई करके जाइए, क्योंकि जिनकी बीवियाँ सुगड़ होती है ना उनको बड़ा ही यकीन होता है कि ये साफ नहीं बल्कि उनको आबाद भी कर देंगी। अभी हमारा काफ़ी जगहों पे सामान जो है ना वो इसका भी मेरा पड़ा हुआ है अपने अम्मी अब्बू के घर, और बाकी का जो है ना जहाँ पे हम रहते हैं वहाँ पे भी काफ़ी सारा जो है ना सामान पड़ा हुआ है जो यहाँ पे शिफ्ट होने हैं। अभी तो टाइलों का काम होना है, अभी जो विंडो वगैरह वो लगनी है, पीछे का जो है ना जगह यहाँ पे एक नलका लगेगा और वाशरूम भी एक बनने वाला। काफ़ी सारा सामान है, लेकिन जो रिश्तेदार हैं उनकी हमने दावत करनी है। ज़िंदगी का जी कोई पता नहीं है, तो क्यों ना अल्लाह ताला जिस हाल में रखे खुश। मैं आपको बताती हूँ मैं खुश रहती हूँ और साथ ही अल्लाह ताला से मांगती भी रहती हूँ। अभी ये जो हमारे दरवाजे वो पेंट हुए हैं अच्छे तरीके से, इनको वो जो होती है ना ग्रिलें वो गंदी हो जाती है, फिर ख़राब होना शुरू हो जाती हैं, तो वो साफ़ की हैं और एक कोड किया। और साथ ही मेरे बच्चों ने जो मेरे साथ आए हुए थे उन्होंने कहा कि अमरूद तो पक गए हैं, तो ये कि हम इनको तोड़ लें ताकि हम खा सकें। तो वो बहुत मीठे मीठे थे, वो तो खाते पीते रहे माशाल्लाह। जहाँ पे फल फ्रूट लगा हुआ होता है ना तो वो बच्चे बहुत खुश होते हैं, और ख़ास तौर पे जब अपने घर के तोड़ के खाएं ना तो और बेशक उनका दिल कर रहा हो या ना कर रहा हो, तोड़ के खाने में जो मज़ा है ना वो ख़रीदने में मज़ा नहीं है। अच्छा, अल्लाह ताला सबको अपने बड़े ख़जाने में से अता फ़रमाए। अभी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सबको देगा, और मेरा जो बाकी जो इसका सामान है अभी ये अम्मी अब्बू के घर है ना, जब वो आएगा तो ये सारा घर जो है ना भर जाएगा। अभी मैं पता है क्यों नहीं लेके आ रही कि यहाँ पे रहना तो हमने है कोई ना, जब हमने रहना होगा तो फिर इंशाअल्लाह जब बच्चों की शादियाँ होंगी, फिर पता है क्यों गांव में हम शादियाँ करते हैं कि जो होते हैं ना कमी वगैरह, जब भी हम जाते हैं तो उनसे काम लेते हैं। आज तो मैंने किसी को नहीं बुलाया, क्योंकि आज बुला लेती ना फिर क्या था, इतना काम तो मैंने करना कोई नहीं था। ये थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा सामान था ये मैंने ठिकाने लगाना था, जो मैंने लगा दिया। अब किसी को बुला लेती तो जाहिर है भाई उनको कुछ ना कुछ तो देना होता है ना। वैसे तो गरीबों से जो मुस्तहिक होते हैं अगर काम करवा लिया जाए ना उस वक़्त तक वो क्या कहते हैं कि जब उनसे करवाए ना काम तो उनके पसीना खुश्क होने से पहले ही ना उनको मजदूरी या उनका हक दे देना चाहिए, वरना कि आपको गुनाह मिलता रहता है। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ थोड़ी सी बचत करके ना यहाँ पे ऐसी कुछ चीज़ें ला के रख लें ताकि मेहमान आए तो हमें कोई परेशानी ना हो, और फिर जब वो दिन आएगा जब मिलाद करेंगे तो इंशाल्लाह दूसरों को भी जो होते हैं ना मुस्तहिक यानी मदद करने वाले जो हेल्पर होते हैं उनको भी बुला लूँगी, वो मेरी मदद करेंगे। 1-2 दिन रहूँगी ना वहाँ पे जब मिलाद करूँगी तो वो आएंगी और फिर इंशाल्लाह उनको राज़ी भी करके आऊँगी, खुश करके आऊँगी जितना भी है। बल्कि उनकी मेहनत से ज़्यादा ही मैं दे देती हूँ, क्योंकि उन्हीं की दुआएं होती हैं जो हमें अल्लाह ताला से जो है ना कुछ ले के देती हैं। जैसे कि हमारी ज़रूरतें पूरी होती हैं, हम किसी की ज़रूरतें पूरी करेंगे ना तो अल्लाह ताला हमारी ज़रूरतें पूरी करेगा इंशाल्लाह। तो फिर मेरे मियाँ की मैं बात कर रही थी कि जो जानते हैं ना कि हमारी बीवी बहुत सुघड़ है, हमारी बहनें बहुत सुघड़ है, माएँ और ख़ुद ही काम कर सकती हैं। उन्हें पता है क्या यकीन होता है कि हम किसी को लाएंगे ना तो वो इतना काम नहीं कर सकेगी। हेल्पर जो होती है, जो हमारी माएँ बहनें बीवियाँ हैं ना, वो इंशाल्लाह हमारे घर का जो काम है ना वो बहुत अच्छे तरीके से करेंगी। पहले भी ना इन्होंने ना कोई ऐसी औरत बुलाई थी हमसाई, वो जो काम करने वाली होती है, तो उसने क्या किया यहाँ की चीज़ें वहाँ पे रख दी, वहाँ की चीज़ें जो है ना यहाँ पे रख दी और झाड़ू शाड़ू उसने लगा दिया। लेकिन फिर भी वो कह रहे थे मेरे हस्बैंड कि कोई तरीका कोई सलीका नहीं था, उसको बता बता के ना डंडे के ज़ोर से ना हम करवा रहे थे, ये करो उठ जाओ। कभी वो बैठ जाती थी, कभी वो लग पड़ती थी काम के लिए काम करने के लिए। अगर उसका अपना दिल ना हो ना औरत का तो फिर काम अच्छे तरीके से होता ही नहीं है। जो बाकी की चीज़ें थी ना जो फजूल थी या इस्तेमाल उस वक़्त करने वाली नहीं थी मिलाद में, वो सारी मैंने ऊपर वाला जो कमरा है ना उस पे सारा रख के ना दरवाज़ा बंद करके ना मैंने सोचा कि क्यों दरवाजे तो लगे कोई नहीं है ना ऊपर वाले पोर्शन पे। अभी मैंने कहा कि कोई ज़रूरत भी नहीं है, नीचे नीचे ही मेहमान रहेंगे, फिर जब आएंगे या 6 महीने तक इंशाल्लाह वो भी बन ही जाएगा। अभी क्या था कि हमने
برتن بھی یہ سارے دھونے تھے، واش کرنے تھے، لیکن کیا تھا کہ جہاں سے ہم نے پانی لینا تھا نا، وہاں پہ مستری لگے ہوئے تھے، وہاں پہ ٹائلیں یا ایسے کچھ کر رہے تھے کہ وہ کہہ رہے تھے آپ نے نلکا بھی کو نہیں چلانا، آپ نے نا وہ جو موٹر ہے وہ بھی نہیں چلانی، کیونکہ پانی لگے گا تو سارا سیمنٹ جو ہے نا وہ خراب ہو جائے گا۔ میں جو سوکھا کام کر سکتی تھی وہ تو میں نے کر لیا، اس لیے کہ جب ہم آئیں گے 1 رات کے لیے یا 2 رات کے لیے آئیں گے، وہ تو میلاد کی سجاوٹ میں ہی لگ جائیں گے۔ ڈیپ کلیننگ جب کرتی ہے نا خواتین، وہ اپنی ہی ہونی چاہیے، کوئی باہر سے نہیں آنی چاہیے، کیونکہ ان کو نہیں پتہ ہوتا وہ کام وہ ختم کرنے کے لیے لگی ہوتی ہے، وہ کام سنوارنے کے لیے نہیں ہوتی۔ وہ کہتی ہے یہ بھی کام جلدی جلدی ختم ہو جائے، وہ پھر بعد میں یہ ابھی میں نے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ میرے ہسبینڈ نے کروایا تھا، لیکن ابھی بھی سیمنٹ کے جو ہوتے ہیں نا نشان، یا کہ وہ پینٹ کے نشان ہوتے ہیں نا، وہ لگے ہوئے تھے۔ کافی ساری ایسی چیزیں تھیں جو ہم نے رگڑ کے نا صاف کی تھی۔ پھر الحمدللہ کافی سارا جو ہے نا ہمارا گھر صاف ستھرا لگنے لگا۔ اب یہ دیکھیں یہاں پہ بھی ابھی ہم نے کیبنٹ بھی لگانی ہے، اور جو ہوتی ہیں نا دروازے بھی یہاں پہ لگیں گے، اب ٹوٹیاں بھی لگیں گی، سب کچھ ابھی کام ہونے والا ہے۔ اور یہ دیکھیں کتنا ابھی گان تھا جو میں نے کسی کو چکوایا بھی ہے، ان کو کہا کہ یہاں سے اٹھا کے لے جائیں، یہ ہمیں ضرورت، اس چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، جو فضول کیا کرنی ہے، کسی کی مدد بھی ہو جاتی ہے، کسی کی ضرورت اگر ہو وہ استعمال کر لیں، اگر نہیں ہے تو کسی کو وہ دے کے، جو ہوتا ہے نا پھیری والا ہوتا ہے، اس کو دے کے اپنے بچوں کو خوش کر سکتی ہیں۔ اوپر سے لے کر نیچے تک ہم نے اتنا صاف ستھرا کیا کہ اب جب ہم جائیں گے نا، میں آ گئی تھی اب یہ کام کر کے نا واپس اپنے گھر آ گئی تھی، باقی کی جو چیزیں لانے والی تھی وہ ہم نے لانی ہے اور سیٹنگ کرنی ہے۔ تو یہ جو سائیکلی ہے نا، یہ میرے بڑے بیٹی کے جو ماشاءاللہ الحمدللہ اب امامت کے لیے نا وہ جاتا ہے، مدرسے میں بھی پڑھتا ہے، اور یہ اوپر والا پوزیشن ہے جس کی ابھی بالکل کوئی سیٹنگ نہیں ہے، لیکن الحمدللہ اپنا گھر ہے، یہاں پہ ہم فالتو جو چیزیں ہیں نا وہ سٹور کریں گے، اور یہاں کی آب و ہوا بہت اچھی ہے۔ یہ دیکھیں اتنا کچھ تھا، ابھی واشنگ مشینیں یہ وہ جو ساری چیزیں تھی نا، یہاں پہ مستری پتہ ہے کیا کرتے ہیں، اوپر چڑھ جاتے ہیں، اوپر چڑھ کے جو کچھ چیز لگانی ہوتی ہے نا وہ لگا کے، اور توڑ پھوڑ جتنے میرا سامان تھا نا سب انہوں نے توڑ پھوڑ دیا، اور یہاں پہ جو تانبیے میں نے رکھے ہوئے تھے اس میں انہوں نے سیمنٹ جو ہے نا وہ بنایا۔ تو پھر جی میں نے کافی سارا جو نا ماحول اپنے گھر کا صاف ستھرا کیا۔ پھر جب صاف ستھرا کر کے آئے نا تو راستے میں اتنی بھوک لگی ہوئی تھی، ہمسائے بھی ہیں، اگر میں ہوتی نا وہاں پہ کسی کی ہمسائی ہوتی، یقین مانے کوئی اوپر سے آتا نا تو میرا دل کرتا ہے ان کو چائے پانی کو پوچھنے کو، تو مجھ سے تو کسی نے پوچھا ہی نہیں ہے، میں خود ہی سارا دن کام کرتی کرتی بھوک لگی، کچھ وہاں پہ میں نے منگوایا ہوٹل سے، کچھ کھایا، اور پھر راستے میں جب رات کا ٹائم تھا 10 بج گئے تھے، میں نے راستے میں بچے بھی تھا ساتھ تھی، اس کو بھی بھوک لگی ہوئی تھی، میں نے سوچا کہ کیوں، اس کا تو کوئی قصور نہیں، اپنی بچیوں کو تو آزاد رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے، اللہ ان کے نصیب اچھے کرے، ان سے کام زیادہ نہیں کروانا چاہیے۔ وہاں پہ بھی میں اپنے بار بیٹی کو کہہ رہی تھی چھوڑ دو، میں کر لیتی ہوں، چھوڑ دو، یہ تمہارا کام نہیں ہے، یہ میرا کام ہے۔ تو بچیوں کو نہ اڑنے دینا چاہیے، بچیوں کو آزاد، بچیوں کو ڈانٹنا نہیں چاہیے، بچیوں کو موج مستی کر لینی چاہیے، ان کو کہنا چاہیے کھلا ماحول ہے، جاؤ جو کچھ کرنا چاہتے ہو، گھر کی 4 دیواری تک، اپنے گھر تک ان کو نہ ہنس کھیل لینا دینا چاہیے، اور کہنا چاہیے جو کچھ تم کر رہے ہو، بے شک کوئی چیز وہ خراب بھی کر رہی ہے نا، جیسے کوئی کپڑا ہے، کوئی چیز وہ کھانے والی بنا رہی ہے، میں نے ان کو کبھی روکا نہیں ہے، کبھی ٹوکا نہیں ہے، میں کہتی ہوں پتہ نہیں آگے ان کے نصیب کیا ہے، یہ نہ محسوس کریں کہ ہم پچھلے گھر بھی ماں باپ کے گھر میں بھی رہ کے آئی ہیں، اتنا ہم نے محنت کی ہے، اتنا مشقت کرتی رہی ہیں، میں کوشش کرتی ہوں کہ یہاں تک اپنے بچوں کو کہوں کہ برتن بھی میں خود دھو لوں گی، صفائیاں بھی میں خود کر لوں گی، تو اپنے بچوں کو نا آزاد کر دینا چاہیے، جب تک ماں باپ زندہ ہے نا ان کے لیے بہت آسانی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے۔ یہ میرا آج کا ولاگ تھا، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملیں گے، اجازت دیجیے، اور ہاں میرے لیے لازمی دعائیں مانگا کریں اللہ تعالیٰ سے یہاں پہ، کہ اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کس کی دعا قبول کر لے، میں بھی آپ کے لیے دعا مانگتی ہوں۔ جی اجازت دیجیے، پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، اللہ حافظ۔